दादू 10 साल से कमरा मेरे पास है। मैं इस पर आपके सड़ियल नवासे के लिए हरगिज कुर्बानी नहीं दूंगी। जारून के आने का सुनते ही माही की जान पर बनी थी। बचपन से वो एहसासे कमतरी में जीती आई थी, क्योंकि बड़ी पुप्पो की बेवकी के बाद अम्मा बेगम ने अपने इकलौते नवासे को हथेली का छाला बनाकर रखा था। शाम वो ट्यूशन से वापस आए तो जारून को जूतों समेत अपने बेड पर सोता देखकर इसका खून खौल उठा। उठो इधर से मनहूस आदमी। जारून के चेहरे पर पानी फेंकते खौफ से इसकी टांगे कांपी थी। ऐसे इस्तकबाल करते हैं अपने होने वाले शौहर का। वो इसे खींचकर बेड पर गिराते इसके दोनों हाथ अपनी गिरफ्त में ले गया। क्या मतलब? माही की आंखें नम हुई, मगर वो अपने लब इसकी गर्दन पर। दोपहर के ठीक 2 बज रहे थे जब माही थके हुए कदमों के साथ नूरजहां मंजिल में दाखिल हुई थी। आज कॉलेज के फंक्शन ने इसकी सारी तवानाई निचोड़ ली थी। सुबह से मुसलसल भाग दौड़, इंतजामात और जिम्मेदारियों ने इसे बुरी तरह थका दिया था। इस वक्त इसकी पूरी ख्वाहिश सिर्फ इतनी थी कि किसी तरह अपने कमरे तक पहुंचे और चंद घंटे सुकून से सो जाए। हालांकि रोज आकर वो पहले अम्मा बेगम के कमरे में जाती थी, दोपहर का खाना खाती थी और फिर आराम करती थी। लेकिन इस वक्त वो इतना ज्यादा थकी हुई थी कि अब सिर्फ और सिर्फ वो आराम करना चाहती थी। वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ी थी कि पीछे से मुलाजमा पीनो ने घबराहट भरे अंदाज में आवाज दी, माही बाजी जरा रुके तो। माही ने पलट कर इसे देखा और पेशानी पर बल डाल दिए। क्या है पीनो? वो तेजी से इसके करीब आई और धीमी आवाज में बोली, बाजी पहले अम्मा बेगम से मिल लें, फिर अपने कमरे में जाइएगा। माही ने बेजारी से आंखें बंद की। शाम में मिल लूंगे, अभी तो मेरे अंदर एक कदम चलने की भी हिम्मत नहीं बची। तुम्हें पता है ना, आज कॉलेज में फंक्शन था और सारी जिम्मेदारियां मेरे सर पर थी। पीनो ने बेचैनी से अपने हाथ मरोड़े, मगर प्लीज अभी अपने कमरे में मत जाइएगा। माही ने हैरत से इसे देखा। क्यों? आपको बहुत गुस्सा आएगा। पीनो की बात सुनकर वो हंस पड़ी। पागल हो चुकी हो तुम? ऐसी कौन सी कयामत आ गई है मेरे कमरे में? ये कहकर वो सीढ़ियां चढ़ने लगी, जबकि पीनो उसे रोकने की नाकाम कोशिश करती रह गई थी। माही ने कमरे का दरवाजा खोला और अगले लम्हे इसका चेहरा सख्त हो गया था। इसकी आंखें गुस्से से फैल गई थीं। जारून खान जूतों समेत इसके बिस्तर पर उल्टा लेटा गहरी नींद सो रहा था। इसके जूतों के निशान साफ सुथरे बिस्तर पर नुमाया थे। माही का खून खोल उठा। ये बदतमीज इंसान, इसको आज नहीं छोड़ूंगी। वो दांत पीसते हुए बड़बड़ाई। अम्मा बेगम का नवासा जब भी यहाँ आता था तो ढिठाई से इसी के कमरे पर कब्जा जमा लेता था और इसे गेस्ट रूम में जाना पड़ता था, मगर आज इसके पहली हालत खराब ने गुस्से को कई गुना बढ़ा दिया था। वो तेजी से मेज की तरफ बढ़ी, जग उठाया और ग्लास में पानी भर लिया। फिर बगैर एक लम्हा जाया किए पूरा भरा हुआ ग्लास जारून के चेहरे पर उंडेल दिया। या खुदा! जारून हड़बड़ा कर उठ बैठा था। इसके बाल और चेहरा पानी से भीग चुके थे। चंद लम्हे वो समझ न सका कि हुआ क्या। फिर इसकी नजर सामने खड़ी माही पर पड़ी, जो कमर पर हाथ रखे गुस्से से इसे घूर रही थी। इसे देखते ही जारून के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई थी। ओह, तो शहजादी वापस आ गई। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे कमरे में इस तरह सोने की? माही चीखी। पूरा बिस्तर खराब कर दिया तुमने। आखिर तुम हो क्या? हर बार आकर मेरी जिंदगी का अजाब क्यों बन जाते हो? जारून ने बालों से पानी झाड़ा और आराम से बिस्तर से नीचे उतरा। पहले हेलो तो कर लो। मुझे तुमसे हेलो नहीं करना। माही गुस्से से कांप रही थी। बस अभी के अभी मेरे कमरे से निकलो। जारून ने इसके करीब आया और शरारती अंदाज में बोला, इतना गुस्सा सेहत के लिए अच्छा नहीं होता और तुम्हारा वजूद मेरे लिए और भी नुकसानदेह। माही ने फौरन जवाब दिया। जारून हंस पड़ा। सच कहूं तो तुम्हें गुस्से में देखना बड़ा दिलचस्प लगता है। जारून, माही ने तंबी अंदाज में कहा, निकलो यहाँ से। मगर इसके बजाय वो अचानक आगे बढ़ा और इसका बाजू पकड़ लिया था। माही चौंक गई थी। छोड़ो मुझे। जारून ने इसे अपने करीब करते हुए शरारत से कहा।
अरे स्वीट हार्ट, इतनी नाराज क्यों हो रही हो? दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा? वो बुरी तरह घबरा रही थी, जबकि वो दिल जला देने वाली मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए बोला, अब तो सारी जिंदगी एक ही कमरे में रहना है, थोड़ा एडजस्ट करना सीख लो। माही चलना में इसे घूरती रही, जैसे इसकी बात समझने की कोशिश कर रही हो। फिर इसका चेहरा सुर्ख हो गया था। क्या बकवास कर रहे हो तुम? जारून मजीद करीब झुका और इसके कान के पास धीमी आवाज में बोला, बकवास नहीं, हकीकत। आखिर होने वाला शौहर हो तुम्हारा। इसके होंठ इसके कान की लू से मिस हो रहे थे। माही का दिल एक लम्हे को रुक सा गया था। अगले लम्हे इसने पूरी ताकत से इसे धक्का दिया था। जारून 2 कदम पीछे हट गया था, जबकि वो गुस्से और शर्मिंदगी के मिले जुले एहसास के साथ दरवाजे की तरफ भागी थी। तुम नामुमकिन इंसान हो, वो चीखती हुई कमरे से बाहर निकल गई थी। दरवाजा जोर से बंद हुआ तो चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई। फिर जारून ने भीगे हुए बाल पीछे की ओर बुलंद कहका लगाकर हंस पड़ा, या खुदा, ये लड़की एक दिन मुझे जरूर मार डालेगी, लेकिन इसकी मार भी कबूल है। आंखों में एक अलग ही चमक थी, जबकि चेहरे पर एक सर्द मुस्कुराहट। वो पिछले बागीचे में घुटनों के बल बैठी हुई थी, दोनों बाजू अपनी टांगों के गिर्द लपेटे इसने चेहरा घुटनों में छुपा रखा था, जबकि इसका दिल अभी भी बेतरतीब अंदाज में धड़क रहा था। चंद मिनट गुजर चुके थे, मगर कमरे में पेश आने वाला मंजर बार बार इसकी आंखों के सामने आ रहा था। जिस तरह जारून अचानक इसके करीब आया था, इसका बाजू पकड़ा था और फिर इसके कान के करीब झुककर वो अल्फाज कहे थे, सब कुछ याद आते इसके रोंगटे खड़े हो गए थे। इसने बेख्तियार अपने बाजुओं पर हाथ फेरा, जिससे खुद को तसल्ली देने की कोशिश कर रही हो। वो चाहे जितना मर्जी खुद को बहादुर जाहिर करती, हकीकत यही थी कि वो एक लड़की थी और इस वक्त बुरी तरह घबरा चुकी थी। खासतौर पर इस बात ने इसे हिला कर रख दिया था कि जारून ने वो बात मजाक में नहीं कही थी। इसके लहजे में ऐसी संजीदगी थी जिसने माही के दिल में खौफ पैदा कर दिया था। चंद लम्हे बाद इसने गहरा सांस लिया और अपने हवास बहाल करने की कोशिश की। फिर इसने बैग खोला और मोबाइल निकाल लिया। अभी तक वो कॉलेज की यूनिफॉर्म में थी। इसे फौरन आयशा का नंबर मिलाया। पहली बेल पर कॉल रिसीव हो गई थी। अरे वाह, तुम सोई नहीं अभी तक? क्या हुआ, सब खैर है? कुछ भूल गई हो क्या? आयशा ने हस्बे मामूल तेजी से सवालात की बौछार कर दी। माही ने बामुश्किल अपने आंसू रोकते हुए कहा, आयशा, क्या तुम शाम तक मेरे घर आ सकती हो? इसकी भरी हुई आवाज सुनकर आयशा फौरन संजीदा हो गई थी। हुआ क्या, तुम रो रही हो? माही, सब ठीक है? कॉलेज से तो तुम इतनी खुश होकर आ गई थी, बार बार कह रही थी कि घर जाकर फौरन सो जाऊंगी, फिर ये अचानक फोन क्यों और मुझे घर क्यों बुला रही हो? माही ने आंखें बंद कर ली। इस्लामाबाद से जिलाद आ गए। आयशा एक लम्हे को खामोश हुई, फिर बोली, जारून आया है? हाँ, और आते ही पागलों जैसी बातें शुरू कर दी। कहते हैं हमें एक ही कमरे में रहना है और वो मेरा होने वाला शौहर है। आयशा ने हैरत से कहा, क्या? जिस बात का मुझे डर था वो सच साबित हो रही है। माही की आवाज कांप गई थी। यानी जो बातें मैं इतने दिनों से घर में सुन रही थी वो मेरा वहम नहीं थी। अम्मा बेगम वाकई हमारी शादी का सोच रही हैं। माही, तुम शायद ज्यादा सोच रही हो। नहीं, मैं अम्मा बेगम को जानती हूँ। अगर वो एक बार कोई फैसला कर ले तो फिर पीछे नहीं हटती। और मेरी और इस जिल्लात की तो एक दिन नहीं बनती। हम शादी कैसे कर सकते हैं? इसकी आवाज ऊंची हो गई। हमारी हर वक्त लड़ाई होती है। वो मुझसे अपनी पुरानी बात का बदला लेगा। तुम अभी इसको जानती नहीं हो, आयशा ने नरमी से कहा। पहले पुरसकून हो जाओ, अभी कुछ फाइनल नहीं हुआ। तुम नहीं समझ रही। माही ने आंसू साफ किए। वो कितना गुस्से वाला है मुझे अच्छी तरह मालूम है। मैं जानती हूँ वो कैसा है। मुलाजमीन को जूते की नोक पर रखता है, किसी की नहीं सुनता। इसकी बात सुनकर वो बोली, अच्छा सुनो, घबराओ मत, सब ठीक हो जाएगा। मैं शाम को आ जाऊंगी, फिर आराम से बैठकर बात करेंगे। आयशा ने समझाते हुए कहा, इस वक्त तुम कहाँ हो?
पिछले बागीचे में बैठी हूँ, माही ने रोते हुए जवाब दिया, और वो मेरे कमरे में सुकून से सो रहा है। आयशा ने फौरन कहा, तुम अभी गेस्ट रूम में जाओ और आराम करो, तुम्हें नींद की जरूरत है। सुबह से भाग दौड़ कर रही हो, तुम बहुत ज्यादा थक चुकी हो, सोकर उठोगी तो दिमाग बेहतर काम करेगा। मेरी बात समझ आ रही है? माही ने खामोशी से सर हिलाया, फिर याद आया कि आयशा इसे देख नहीं सकती। हाँ, इससे धीमी आवाज में कहा और फौरन कॉल काट दी थी। मोबाइल इसकी गोद में आ गिरा। चंद लम्हे वो खाली नजरों से सामने देखती रही, फिर इसने दोबारा अपना सर घुटनों में छुपा लिया। आंसू एक बार फिर बहने लगे थे। जारून इसकी बड़ी फूफो का बेटा था। 10 साल पहले फूफो के शौहर का इंतकाल हुआ था और तब जारून सिर्फ 17 साल का था। इसके बाद से अम्मा बेगम ने इसे अपनी जान से भी ज्यादा अजीज बना लिया था और जब भी इस्लामाबाद से आता, पूरे घर में सबसे बेहतरीन कमरा इसे दिया जाता था और वो हमेशा माही का कमरा होता था। इसी बात पर बचपन से लेकर आज तक इन दोनों के दरमियान बेशुमार झगड़े हो चुके थे। मगर अब मसला सिर्फ कमरे का नहीं था। माही को अच्छी तरह मालूम था कि जारून का गुस्सा कितना खतरनाक हो सकता है और यही सोच उसके दिल पर बोझ बनकर बैठ गई थी। रात काफी गुजर चुकी थी। इसने शाम भर आयशा का इंतजार किया था मगर वो नहीं आई थी। इसने कई बार मोबाइल उठाकर देखा भी था लेकिन ना कोई कॉल आई थी और ना ही कोई पैगाम। घर में भी इसने किसी से कोई बात नहीं की थी। शाहिदा बेगम कई मरतबा इसके कमरे में आई थी, इसके पास बैठकर इसे समझाने की कोशिश की थी। बेटा, अम्मा बेगम के फैसले के आगे हम क्या कर सकते हैं? इन्होंने नरमी से कहा था, कम से कम हमारी बात तो सुन लो। मगर माही हर बार खामोशी से दूसरी तरफ मुंह फेर लेती थी। इसकी आंखों में जमा नमी और दिल में उठती बेबसी इसे किसी की बात सुनने ही नहीं दे रही थी। आखिर रात को जब भूख ने शिद्दत इख्तियार की तो वो खुद ही कमरे से निकलकर किचन में आ गई थी। इसका किसी के साथ बैठकर खाना खाने का दिल नहीं चाह रहा था। इसने सोचा, मैगी बना लेती हूँ, कम से कम इतनी हिम्मत तो थी कि खुद अपने लिए कुछ तैयार कर सके। वो चूल्हे के सामने खड़ी मैगी हिला रही थी जब इसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। इसने दिल का एक लम्हे को धड़का। पलट कर देखा तो सामने जारून खड़ा था, दोनों हाथ सीने पर बांधे। वो पूरी दिलचस्पी से इसे देख रहा था। इसे देखते ही माही ने फौरन गुस्से से मुंह दूसरी तरफ फेर लिया था। जारून के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई थी। जहे नसीब, इसे दिल पर हाथ रखते हुए कहा, आपकी ये छोटी छोटी अदाएं मेरी जान ले लेंगी। जब से वो आया था इसको टीज किए जा रहा था। माही ने तेजी से इसकी तरफ देखा और तब कर बोली, और किस तरह मेरी जान लेने का इरादा है? जारून ने शरारती अंदाज में आंख दुबाई। इरादे तो बहुत है लेकिन अभी इजाजत कहाँ? इसका मायनी खेज लहजा माही का वजूद कपकपाने पर मजबूर कर गया था। तुम्हारे साथ मसला की है? माही गुस्से से बोली। क्यों मेरे मुंह लग रहे हो? मैं मुंह कहाँ लग रहा हूँ? जारून ने बेफिक्री से जवाब दिया। मैं तो से बात कर रहा हूँ। मुंह तो शादी के बाद लगूंगा। माही का चेहरा फौरन सुर्ख हो गया था। जारून, जी मेरी जान। वो फौरन बोला, तुम हद से बढ़ रहे हो, अभी तो शुरू भी नहीं हुआ। वो हंसा। वैसे एक बात माननी पड़ेगी। माही ने नागवारी से देखा। क्या तुम डरती भी हो? इस बात का अंदाजा मुझे कभी नहीं था। इसके लहजे में शरारत नुमाया थी। शादी के बाद तुम्हें डरा कर रखने में बड़ा मजा आएगा। माही का जब्त जवाब देने लगा। तुम्हारे साथ मसला क्या है? क्यों मुझे तंग कर रहे हो? जाओ यहाँ से। अरे मेरी जान, जारून ने मसनूई हैरत से कहा, मैं तंग थोड़ी कर रहा हूँ, मैं तो तुम्हें अपने मुस्तकबिल के मंसूबे बता रहा हूँ। मुझे नहीं सुनने तुम्हारे मंसूबे, मुझे मगर सुनाने हैं। वो आराम से काउंटर के साथ टेक लगाकर खड़ा हो गया था। वैसे मैं सोच रहा था कि शादी के बाद हम अम्मी वाले घर में शिफ्ट नहीं होंगे। माही के हाथ रुक गए। क्या मतलब? मतलब ये कि हम अलग घर में रहेंगे। इसने संजीदगी का ड्रामा करते हुए कहा। आखिर नई नई शादी होगी, अगर हर वक्त अम्मी और बाकी लोग सर पर सवार रहेंगे तो मजा कैसे आएगा? माही ने घूर कर ऐसे देखा। तुम पागल हो? ये तो तुम पहले भी कहती हो। वो हंस दिया। मगर सुनो तो, अलग घर में एक फायदा और भी होगा।
مجھے کوئی دلچسپی نہیں کچھ بھی سننے کی، مگر مجھے ہے، زارو نے جواب دیا۔ اگر میں تمہارے ساتھ کچھ کروں گا تو وہاں امی فوراً تمہاری حمایت لینے نہیں آ جائیں گی، اور یہ بات مجھے بہت پسند ہے۔ ماہی کی آنکھوں میں آنسو بھرنے لگے۔ سارے دن کی تھکن، ذہنی دباؤ اور اس کی مسلسل چھیڑ چھاڑ اب برداشت سے باہر ہو چکی تھی۔ اس نے فوراً چولہا بند کیا اور پیچھے ہٹ گئی۔ خود کھا لو، اب اس کی آواز رند گئی تھی۔ مجھے کچھ نہیں کھانا۔ زارون کی مسکراہٹ ایک لمحے کو مدھم پڑی، مگر ماہی اس کی طرف دیکھے بغیر مڑ گئی تھی۔ آنکھوں سے آنسو بہتے ہوئے وہ تیز قدموں سے کچن سے نکل گئی تھی۔ زارون چند لمحے اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا، پھر ہلکے سے سر جھٹک کر چولہے کی طرف بڑھ گیا۔ غصہ بھی ناک پر رکھا ہوا ہے، وہ زیر لب ہنسا اور میگی والے برتن کا ڈھکن اٹھا کر دیکھنے لگا۔ کچھ دیر بعد وہ کبھی کچن میں کھڑا میگی کی پلیٹ میں نکال رہا تھا جب گھر کی ملازمہ تیزی سے اندر داخل ہوئی۔ زارون صاحب، اماں بیگم نے آپ کو بلایا ہے۔ زارون نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، پھر سر ہلاتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے، آ رہا ہوں۔ چند منٹ بعد وہ اماں بیگم کے کمرے میں موجود تھا۔ وہ ان کے سامنے صوفے پر بیٹھا ہوا تھا، جبکہ نور جہاں بیگم خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ان کے چہرے پر عجیب سی بے چینی اور امید ایک ساتھ موجود تھی، جیسے وہ اس کے جواب کا کئی دنوں سے انتظار کر رہے ہوں۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر انہوں نے گہرا سانس لیا۔ کیا ارادہ ہے؟ انہوں نے سیدھا سوال کیا۔ جو پیغام ہم نے اسلام آباد بھجوایا تھا، اسے لے کر تمہارا کیا فیصلہ ہے؟ زارون نے چند لمحے ان کے چہرے کو دیکھا، پھر سنجیدگی سے بولا، اگر میں یہاں خود چل کر آیا ہوں تو اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے اماں بیگم؟ نور جہاں بیگم نے اسے غور سے دیکھا، صاف صاف بات کرو۔ زارون ہلکا سا مسکرایا، میں جانتا ہوں آپ مجھ سے بہت محبت کرتی ہیں، اتنی محبت کی پورا خاندان مثال دیتا ہے۔ سب کہتے ہیں کہ آپ اپنے اس نواسے کو حد سے زیادہ سر پر چڑھاتی ہیں۔ باتیں مت بناؤ، انہوں نے مصنوعی خفگی سے کہا، اصل بات کرو۔ زارون کی مسکراہٹ مدھم پڑ گئی۔ اصل بات یہی ہے کہ میں آپ کا نواسا نہیں ہوں اماں بیگم، وہ نرمی سے بولا، میں آپ کا بیٹا ہوں۔ نور جہاں بیگم کی آنکھیں بھر آئیں، میرے لیے آپ بہت اہم ہیں۔ اگر آپ نے ماہی کو میرے لیے منتخب کیا تو یقیناً اس کے پیچھے کوئی وجہ ہوگی۔ مجھے آپ کے فیصلے پر اعتراض نہیں اماں بیگم۔ چند لمحوں تک خاموش رہیں، پھر ان کی آنکھوں میں خوشی چمکنے لگی۔ یعنی تمہیں رشتہ منظور ہے؟ جی، زارون نے مختصر جواب دیا، لیکن ایک بات ضرور کہوں گا۔ کیا؟ ایک بار ماہی سے پوچھ لیجئے گا، اگر وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ نور جہاں بیگم فوراً بولی، اسے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ان کے لہجے میں پورا یقین تھا، جس طرح تمہیں نہیں ہوا اس سے کیوں ہوگا؟ مجھے اپنے بچوں پر بھروسہ ہے، وہ کبھی میرا مان نہیں توڑتے۔ زارون خاموشی سے انہیں دیکھتا رہا۔ اگلے لمحے نور جہاں بیگم ہوشی سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں تمہارا شکریہ کس طرح ادا کروں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا۔ ان کی آواز جذبات سے بھری ہوئی تھی۔ تم نے آج میرا سر فخر سے بلند کر دیا۔ واقعی تم میرے نواسے نہیں، میرے بیٹے ہو۔ تمہاری ماں کو بھی بہت خوشی ہوگی، وہ اس کے قریب آئیں اور اسے گلے لگا لیا تھا۔ مجھے یقین تھا تم میری بات رکھ لو گے، مگر پھر بھی دل میں ڈر تھا کہ کہیں انکار نہ کر دو۔ زارون نے بھی محبت سے انہیں اپنے بازوں میں لے لیا۔ آپ کے لیے انکار کرنا ممکن نہیں تھا اماں بیگم۔ نور جہاں بیگم کے چہرے پر اطمینان پھیل گیا، مگر اسی لمحے زارون سنجیدہ ہو گیا، لیکن میری ایک شرط ہے۔ نور جہاں بیگم فوراً الگ ہوئی اور سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگیں۔ کیسی شرط؟ زارون نے سیدھا ہو کر بیٹھتے ہوئے کہا، آپ نے کہا تھا کہ ابھی صرف نکاح ہوگا اور رخصتی بعد میں۔ ہاں، کیونکہ ماہی کی پڑھائی ابھی باقی ہے۔ میں نکاح کے ساتھ رخصتی چاہتا ہوں۔ اس کے لہجے میں ایسی قطعیت تھی کہ نور جہاں بیگم چونک گئی تھی۔ زارون، وہ پڑھنا چاہتی ہے تو میرے گھر رہ کر پڑھ لے گی نا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ خدا کا دیا میرے پاس سب کچھ ہے، لیکن نکاح کے بعد میں اسے یہاں نہیں چھوڑوں گا۔ نور جہاں بیگم خاموش ہو گئی۔ زارون مزید بولا، اور ایک بات اور، میں نکاح بھی اسی مہینے کرنا چاہتا ہوں۔ کمرے میں چند لمحوں کے لیے مکمل خاموشی چھا گئی۔ نور جہاں بیگم اسے دیکھتی رہی، شاید وہ اس کے مطالبے کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ انہوں نے آہستہ سے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا لی، تم بہت جلدی کر رہے ہو شاید۔ زارون نے بغیر ہچکچاہٹ کے کہا، لیکن یہی میرا فیصلہ ہے۔ نور جہاں بیگم نے چند لمحے سوچا، پھر گہرا سانس لیا۔ اچھا ٹھیک ہے، آخر کار وہ بولی،
میں سب سے بات کر لوں گی۔ زارون کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ شکریہ اما بیگم۔ نور جہاں بیگم نے محبت بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ شکریہ تو مجھے تمہارا ادا کرنا چاہیے۔ ان کی آواز میں آج ایک ایسی خوشی تھی جو برسوں بعد ان کے چہرے پر آئی تھی۔ دوپہر کا وقت تھا اور ماہی اپنے کمرے میں بیڈ کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ اس کی گود میں ایک ناول کھلا ہوا تھا، مگر گزشتہ آدھے گھنٹے سے وہ ایک ہی صفحے پر رکی ہوئی تھی۔ اس کی نظریں لفظوں پر تھیں، لیکن ذہن کہیں اور بھٹک رہا تھا۔ جتنا وہ خود کو مصروف رکھنے کی کوشش کرتی، اتنا اس کے ذہن میں زارون کی باتیں گونجنے لگتی۔ نکاح کے بعد میں تمہیں یہاں نہیں چھوڑوں گا، یہ جملہ جیسے اس کے دماغ میں مستقل نقش ہو گیا تھا۔ وہ بھی انہی خیالات میں گم تھی جب دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ اگلے لمحے دروازہ کھلا اور عائشہ اندر داخل ہوئی۔ وہ ابھی تک کالج یونیفارم میں تھی اور غالباً کالج سے سیدھا یہاں آئی تھی۔ عائشہ کو دیکھتے ماہی کی آنکھوں میں نمی اتر آئی۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھی اور دوڑ کر اس کے گلے لگ گئی۔ اگلے لمحے اس کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ارے ارے! عائشہ گھبرا گئی۔ اس نے فوراً اس کے کندھے تھام لیے اور اسے خود سے الگ کر کے اس کا چہرہ دیکھا۔ کیا ہوا ماہی، تم اس طرح کیوں رو رہی ہو؟ اس نے فکر مندی سے پوچھا۔ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ آج پورا دن میں کالج میں تمہارے لیے پریشان ہوتی رہی ہوں، بار بار یہی سوچتی رہی کہ تم آئے کیوں نہیں۔ تم تو بخار میں بھی کالج آ جاتی ہو، پھر آج اچانک کیا ہو گیا؟ ماہی نے آنسو صاف کرنے کی ناکام کوشش کی۔ عائشہ نے دوبارہ پوچھا، مجھے بتاؤ نا کیا ہوا ہے؟ پھر فوراً وضاحت دی۔ اور ہاں، رات میں اس لیے نہیں آ سکی تھی، گھر میں اچانک مہمان آ گئے تھے، آخری وقت پر میرا آنا کینسل ہو گیا۔ ماہی نے بامشکل سر ہلایا۔ میں بہت پریشان ہوں عائشہ، اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ سب کچھ میرے ہاتھ سے ریت کی طرح پھسل رہا ہے۔ عائشہ نے اسے بستر پر بٹھایا اور خود بھی اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ آرام سے بتاؤ کیا بات ہے؟ ماہی نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ وہ آ گیا ہے۔ زارون؟ ہاں، ماہی نے فوراً جواب دیا، اور وہ کہتے ہیں کہ میری شادی اسی مہینے ہوگی۔ پہلے میں نے سنا تھا کہ صرف نکاح ہوگا، لیکن اب اس نے رخصتی کی بھی ضد کر دی ہے۔ عائشہ خاموشی سے سنتی رہی۔ مجھے بہت خوف آ رہا ہے۔ ماہی کی آنکھوں سے دوبارہ آنسو بہنے لگے۔ وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ استغفر اللہ، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ عائشہ فوراً بولی، ہم دونوں کے درمیان بچپن سے لڑائیاں ہوئی ہیں۔ ماہی نے روتے ہوئے کہا، وہ مجھ سے بدلہ لے گا، میں جانتی ہوں اسے۔ مجھے لگتا ہے کہ سہاگ رات والے دن میرا گلا دبا دے گا۔ عائشہ نے بے اختیار اس کے سر پر ہلکی سی چپت لگائی۔ تم واقعی پاگل ہو گئی ہو، میں مذاق نہیں کر رہی۔ ماہی فوراً بولی، مجھے سچ میں ڈر لگ رہا ہے، اور میں سچ میں کہہ رہی ہوں کہ تم فضول سوچ رہی ہو۔ عائشہ نے سنجیدگی سے جواب دیا، آخر وہ ایسا کیوں کرے گا؟ ماہی نے فوراً کہا، کیونکہ تم اسے نہیں جانتی، وہ دنیا کا سب سے سڑیل آدمی ہے۔ اچھا جی؟ عائشہ نے بامشکل ہنسی روکی۔ بالکل۔ ماہی نے غصے سے کہا، بچپن سے میری ہر چیز پر قبضہ کرتا ہے، میرے کھلونے، میری کتابیں، میرا کمرہ، سب کچھ۔ چھوٹا تھا تو مارتا تھا، بڑا ہوا تو زبان سے لڑنے لگا، اب سیدھا مجھ سے شادی کرنے پر تل گیا۔ مجھے نہیں پتا میرا کیا ہوگا۔ عائشہ نے اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیے۔ ماہی ایک بات پوچھوں؟ کیا تم نے کبھی اسے کسی اور کے ساتھ بدتمیزی کرتے دیکھا ہے؟ ماہی چند لمحے سوچ کر خاموش ہو گئی تھی۔ نہیں، لیکن میرے ساتھ کرتا ہے، کیونکہ تم دونوں بچپن سے لڑتے آئے ہو۔ عائشہ نے نرمی سے کہا، ضروری نہیں کہ شادی کے بعد بھی سب کچھ ویسا ہی ہو، تم اس کی وکالت کیوں کر رہی ہو؟ میں وکالت نہیں کر رہی، صرف تمہیں سمجھا رہی ہوں، عائشہ نے جواب دیا۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہماری سوچ بالکل الٹ ثابت ہوتی ہے۔ تم ابھی سے بدترین انجام کا تصور کر رہے ہو، حالانکہ ابھی کچھ ہوا ہی نہیں ہے۔ ماہی خاموش ہو گئی۔ عائشہ نے اس کے آنسو صاف کیے۔ اچھا گمان رکھو، ہر چیز کو خوف کی نظر سے مت دیکھو، ہو سکتا ہے جو تم مصیبت سمجھ رہی ہو وہی تمہارے لیے اچھا ہو۔ ماہی نے بے یقینی سے اسے دیکھا، اور اگر ایسا نہ ہوا تو؟ عائشہ ہلکا سا مسکرائی، پھر میں خود آ کر تمہارے اس سڑیل شوہر کے کان کھینچوں گی۔ اب بس رونا بند کرو اور تھوڑا سا سکون سے سوچو۔ جبکہ وہ اب کافی ہلکا پھلکا محسوس کر رہی تھی۔ پورا دن معمول کے مطابق بیت گیا تھا۔ رات کے کھانے کی کچھ دیر بعد ملازمہ نے آ کر اسے اطلاع دی تھی کہ نور جہاں بیگم اپنے کمرے میں بلا رہی ہیں۔ ماہی کا دل ایک بار پھر سے بے ترتیب انداز میں دھڑکنے لگا تھا۔
زارون شام ہی کو اسلام آباد واپس جا چکا تھا، لیکن اس کے جانے کے باوجود گھر کا ماحول اسے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ خاموشی سے اماں بیگم کے کمرے کی طرف بڑھی اور دروازہ کھٹکھٹا کر اندر داخل ہو گئی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر سامنے بیٹھی 3 شخصیات پر پڑی۔ نورجہاں بیگم اپنے مخصوص وقار کے ساتھ بیٹھی تھی، جبکہ ایک طرف شاہدہ بیگم اور دوسری طرف نسیم صاحب موجود تھے۔ ماہی نے تینوں کو مشترکہ سلام کیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تینوں نے ایک ساتھ جواب دیا۔ وہ خاموشی سے آگے بڑھی اور ایک صوفے پر جا کر بیٹھ گئی تھی۔ آج اس نے کوئی بحث نہیں کی، نہ کوئی سوال کیا اور نہ ہی کوئی ضد۔ نورجہاں بیگم اسے چند لمحے غور سے دیکھتی رہی، پھر ہلکا سا مسکرائیں۔ اتنی شرافت تو کبھی ہم نے آپ میں نہیں دیکھی، آج کیا ہوا ہے؟ خیر تو ہے؟ ان کے لہجے میں ہلکا سا مذاق تھا، مگر ماہی کو اچانک بہت رونا آ گیا تھا۔ اس نے بامشکل اپنے جذبات پر قابو پایا اور نظریں جھکا لی۔ جی دادو، آپ نے بلایا تھا، خیریت ہے؟ کوئی کام تھا؟ نورجہاں بیگم نے ایک دوسرے پر رکھے اپنے ہاتھ سیدھے کیے اور سنجیدگی اختیار کر لی۔ ہاں، بات کرنی تھی، انہوں نے آہستہ سے کہا۔ ہم زارون کے جانے کا انتظار کر رہے تھے، سوچا اب تم سے کھل کر بات کر ہی لی جائے۔ ماہی خاموش بیٹھی رہی، اس کے ہاتھ بے اختیار ایک دوسرے میں الجھ گئے تھے۔ نورجہاں بیگم نے اس کے چہرے کو دیکھا، پھر بولی، ویسے تو تمہیں اڑتی اڑتی خبریں مل ہی چکی ہوں گی کہ ہم تمہیں اور زارون کے ایک رشتے میں باندھنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ ماہی کا دل جیسے ڈوب گیا۔ دیکھو بیٹا، زارون ایک اچھا لڑکا ہے۔ نورجہاں بیگم نے سمجھانے والے انداز میں بات شروع کی۔ پڑھا لکھا ہے، سمجھدار ہے، سلجھا ہوا ہے، نہ زیادہ بہن بھائی ہیں اور نہ کوئی خاندانی مسائل، صرف ایک ماں ہے جو تمہاری پھپھو ہے اور تم سے بہت محبت کرتی ہے۔ مائی نے خاموشی سے سر جھکا لیا تھا، اور سب سے اہم بات یہ کہ وہ تمہاری پڑھائی کے خلاف بھی نہیں ہے، شادی کے بعد بھی تمہیں پڑھنے کی اجازت دے رہا ہے۔ نورجہاں بیگم کے لہجے میں اطمینان تھا۔ مجھے یقین ہے وہ تمہارا بہت خیال رکھے گا۔ اور وہ چند لمحے رکی۔ کبھی کبھی ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ شاید وہ تمہیں پسند بھی کرتا ہے۔ ماہی نے فوراً سر اٹھایا، جیسے یہ بات اس سے سب سے زیادہ ناقابل یقین لگی ہو۔ اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم اپنی رائے دو۔ نورجہاں بیگم نے نرمی سے کہا، تمہیں اس رشتے سے کوئی مسئلہ تو نہیں؟ ماہی چند لمحے نے دیکھتی رہی، پھر اچانک بول پڑی، مجھے مسئلے ہی مسئلے ہیں دادو۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی تھی۔ شاہدہ بیگم اور نسیم صاحب نے چونک کر اسے دیکھا۔ آپ نے آخر یہ کیسے سوچ لیا کہ میں اس سے شادی کر لوں گی؟ اس کی آواز بھرا گئی تھی۔ ہم دونوں کی کبھی ایک دوسرے سے بنی نہیں۔ نورجہاں بیگم کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ آپ اپنے سڑیل نواسے کو میرے گلے کی گھنٹی کیوں بنا رہے ہیں؟ ماہی نے بے ساختہ کہہ دیا تھا۔ شاہدہ بیگم فوراً بولی، تمیز سے بات کرو۔ مگر ماہی اب رکنے والی نہیں تھی۔ نورجہاں بیگم کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا تھا۔ کس طرح کی باتیں کر رہی ہو؟ انہوں نے سخت لہجے میں کہا، پاگل ہو گئی ہو کیا؟ ہماری ویلیو تمہاری نظر میں صفر ہے۔ اگر ہم کوئی فیصلہ کر رہے ہیں تو کیا وہ غلط ہوگا؟ ماہی کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ میں مانتی ہوں آپ کا فیصلہ غلط نہیں ہوگا، وہ آہستہ سے بولی، لیکن یہ بھی تو سوچے کہ میں کہاں اور زارون کہاں؟ ہم دونوں ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں، یعنی تمہاری طرف سے میں انکار سمجھوں؟ نورجہاں بیگم نے سیدھا سوال کیا۔ ماہی خاموش ہو گئی۔ چند لمحوں تک کمرے میں مکمل سکوت رہا، پھر اس نے نم آنکھوں سے اپنی دادی کو دیکھا اور دھیرے سے بولی، ہاں۔ اس کی آواز کانپ گئی تھی۔ انکار سمجھی کیونکہ مجھے اس سے شادی نہیں کرنی۔ یہ کہتے وہ اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی تھی۔ اس کے آنسو اب قابو سے باہر ہو چکے تھے۔ وہ مزید ایک لمحہ بھی وہاں نہیں رکی اور تیزی سے کمرے کے باہر نکل گئی تھی۔ دروازہ بند ہونے کی آواز کے ساتھ کمرے میں بھاری خاموشی پھیل گئی تھی۔ نورجہاں بیگم چند لمحے دروازے کو دیکھتی رہیں، پھر بے حد پریشانی سے اپنا سر تھام لیا۔ شاہدہ بیگم اور نسیم صاحب بھی ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے تھے، کیونکہ کسی نے بھی ماہی کی طرف سے اتنے واضح انکار کی توقع نہیں کی تھی۔ شاہدہ بیگم اٹھ کر اس کے پیچھے جانے لگی، مگر نورجہاں بیگم نے انہیں روک دیا تھا۔ وہ خود اکیلے میں اس سے بات کرنا چاہتی تھی اور اس پر کسی بھی قسم کا دباؤ نہیں ڈالنا چاہتی تھی، لیکن ابھی اس وقت اسے اکیلے رہنے کی ضرورت تھی۔ رات قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی چلی گئی تھی۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا تھا۔ انکار کرنے کے بعد اسے بہت پرسکون نیند آئی تھی۔ اسے لگا تھا کہ اب اس کے گھر والے دوبارہ اس پر اس قسم کا دباؤ نہیں ڈالیں گے، مگر وہ اس بات کو بالکل ہی فراموش کر بیٹھی تھی کہ نورجہاں بیگم زارون سے بے حد محبت کرتی ہیں اور اس کی محبت کے آگے ان کے لیے کوئی بھی عزیز نہیں ہے۔
वो आईने के सामने खड़ी कॉलेज जाने की तैयारी कर रही थी। यूनिफॉर्म पहनने के बाद वो अपने बाल संवार रही थी, मगर इसका जहन कहीं और उलझा हुआ था। रात की बातें अब भी इनके जहन पर बोझ बनी हुई थी, और अम्मा बेगम के सामने इस तरह इनकार करके चले आना इसे खुद भी अच्छा नहीं लगा था, लेकिन वो फिर भी मुतमईन थी कि इसने अपने आप को चुना है। कब तक वो लोगों के लिए मेहनत करती रहेगी, इसकी भी जिंदगी है। वो हक रखती है अपनी जिंदगी को बेहतर तरीके से जीने का। वो भी इन्हीं ख्यालात में गुम थी कि कमरे के दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। इसने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। अगले लम्हे दरवाजा खुला और नूरजहां बेगम अंदर दाखिल हुई थी। सुबह सुबह इन्हें अपने कमरे में देखकर वो हैरान रह गई थी। दिल जोर से धड़का था। दादू इसके मुंह से बेख्तियार निकला और वो कुछ और कहती इससे पहले नूरजहां बेगम बोली, तैयार हो गई कॉलेज जाने के लिए? माही ने खामोशी से सर हिला दिया। जो नूरजहां बेगम चंद कदम आगे बढ़ी और सोफे की तरफ इशारा किया। पहले आओ मेरे साथ बैठो, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। माही का दिल धक से रह गया। इसे फौरन अंदाजा हो गया कि बात किस बारे में होगी। चंद लम्हे वो अपनी जगह खड़ी रही, फिर खामोशी से इनके साथ जाकर सोफे पर बैठ गई। कुछ देर दोनों के दरमियान खामोशी रही। नूरजहां बेगम की नजरें इसके चेहरे पर थीं, जबकि माही नजरें झुकाए अपने हाथों को देख रही थी। आखिरकार नूरजहां बेगम ने खामोशी तोड़ी। कल रात तुम अपना फैसला सुनाकर चली गई थी। इनका लहजा नरम था, मगर इसमें गिला वाज़ेह था। तुमने हमारे फैसले का इंतजार भी नहीं किया। यानी तुम्हारी नजर में अपनी दादी की बात की कोई अहमियत नहीं है? माही ने फौरन सर उठाया था। ऐसी बात नहीं है दादू। इसकी आवाज में घबराहट थी। मैं बस थोड़ा डर गई थी, इसने आहिस्ता से कहा। बाद में मुझे खुद बहुत अफसोस हुआ। मुझे इस तरह उठकर नहीं आना चाहिए था। मैं माफी चाहती हूँ। नूरजहां बेगम ने चंद लम्हे से देखा, फिर आहिस्ता से बोली, मुझे एक बात सच सच बताओ माही। खामोश हो गई थी। तुम जारून से शादी क्यों नहीं करना चाहती? असल वजह क्या है? माही ने गहरा सांस लिया, क्योंकि वो बहुत बदतमीज इंसान है। इसने फौरन जवाब दिया था, बिला वजह मुझे तंग करता रहता है। आप सबको मालूम है बचपन से वो मुझे कितना सताता है। इसकी आवाज में शिकायत नुमाया थी, और मुझे इससे डर भी लगता है। वो बहुत सख्त इंसान है, इसका गुस्सा भी बहुत तेज है। नूरजहां बेगम ने सर नफी में हिलाया। ये सब तुम्हारे दिमाग का फतूर है। माही ने हैरत से इन्हें देखा। दादो वो तुमसे मोहब्बत करता है। नूरजहां बेगम ने इसकी बात काट दी। इसे तुम्हें छेड़ता है? माही ने बेयकीनी से पलकें झपकाई। ये लड़कों का अंदाज होता है, जब वो किसी को पसंद करते हैं तो इसे अपनी बातों से तंग करते हैं। वो नरमी से बोली, और जहां तक इसके सख्त होने की बात है तो तुम इसे सिर्फ एक रुख से जानती हो। माही खामोश हो गई। नूरजहां बेगम ने आहिस्ता से इसका हाथ थाम लिया। वो बहुत हसास और नरम दिल लड़का है। इनकी आवाज में शफकत थी। तुम जानती हो ना कि इसने कितनी कम उम्र में अपने बाप को खो दिया? माही ने खामोशी से सर हिला दिया। 17 साल का बच्चा था जब अपने बाप को अपने हाथों से कब्र में उतारा था। ऐसे दुख इंसान को वक्त से पहले बड़ा बना देते हैं। माही के चेहरे पर हल्की संजीदगी आई थी। माही, इस दुनिया में बहुत सी लड़कियां हैं। नूरजहां बेगम इसके आंखों में देखते हुए बोली, मगर मैंने सिर्फ तुम्हें इसके लिए मुंतखब किया। माही की पलकें लर्ज गईं, क्योंकि मुझे लगता है तुम दोनों एक दूसरे के लिए बने हो। नूरजहां बेगम ने इसका हाथ मजबूती से थाम लिया। मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगी, सिर्फ एक सवाल पूछूंगी। माही खामोशी से इन्हें देखती रही। क्या क्या मेरी नजर में तुम्हारी कोई अहमियत है? माही की आंखें नम हो गई थी। दादो आपके लिए तो जान भी हाजिर है, इसने फौरन कहा। नूरजहां बेगम हल्का सा मुस्कुराई, तो फिर हाँ कर दो। इनकी आवाज में अपनाइयत थी। इस बार से अपनी दादी पर यकीन करके हाँ कर दो। मैं वादा करती हूँ तुम मायूस नहीं होगी। माही के होंठ हिले, मगर कोई आवाज नहीं निकली। वो इनकार करना चाहती थी, बहुत सी बातें कहना चाहती थी, मगर नूरजहां बेगम के नम आंखें और इनके लहजे का यकीन इसे खामोश कर गया था। चंद लम्हे गुजरे, फिर इसने आहिस्ता से सर झुका लिया। अगर कहती हैं इसकी आवाज बामुश्किल सुनाई दी, तो फिर मुझे मंजूर है। अगले लम्हे नूरजहां बेगम खुशी से अपनी जगह से उठी और इसे अपने गले से लगा लिया। इनकी आंखों में इत्मीनान और खुशी साफ दिखाई दे रही थी, जबकि माही खामोशी से इनके कंधे पर सर रखे बैठी रही, जैसे इसने अपनी किस्मत का फैसला अपनी दादी के हाथों में दे दिया हो। चंद लम्हे बाद वो इसके सर पर हाथ रखकर कमरे से निकल गई थी। इनके जाने के बाद वो कुछ देर सर झुकाए बैठी रही थी। इससे बहुत रोना आ रहा था, दिल बहुत परेशान था।
लेकिन अब देर हो गई थी और वो वहां कर चुकी थी और अब इसके पास कोई और रास्ता नहीं था। चंद लम्हे बाद वो दुपट्टा पहना था और चुपचाप कॉलेज के लिए रवाना हो गई थी। पूरा दिन मामूल के मुताबिक बीत गया था। कॉलेज में भी इसने किसी से बात नहीं की थी। आयशा इससे कई दफा पूछ रही थी कि हुआ क्या है, तुम इतनी चुप क्यों हो, मगर सिर्फ इतना कहकर वो खामोश हो गई थी कि मैं रिश्ते के लिए हाँ कर बैठी हूँ। आयशा ने इससे कई बातें की, इसे कई दफा समझाया, मगर इसने किसी एक भी बात का जवाब नहीं दिया। इसका दिल बहुत परेशान हो रहा था, मगर अब हालात इसके हाथ से निकल गए थे। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। 2 दिन खामोशी से बीत गए थे। इन 2 दिनों के दरमियान शादी की तैयारियां उरूज पर चली गई थी। रात का वक्त था। माही अपने बिस्तर पर बैठी हुई थी। सामने अलमारी के ऊपर रखे चंद शॉपिंग बैग्स इसकी नजरों के सामने थे, जो गुज़िश्ता 2 दिनों में शादी की तैयारियों के दौरान घर आए थे। पूरे घर में एक अजीब सी खुशी का माहौल था। कोई कपड़ों की बात कर रहा था, कोई मेहमानों की फहरिस्त बना रहा था और कोई निकाह की तारीख के बारे में गुफ्तगू कर रहा था। मगर इन तमाम शोर और खुशी के दरमियान शायद एक वही था जो दिल से खुश नहीं थी। इसने रिश्ता सिर्फ अपनी दादी की खातिर कबूल किया था। अगर नूरजहां बेगम इससे वो बात न करती तो शायद वो कभी भी रजामंद न होती। कई दफा इससे अपने फैसले पर अफसोस भी हुआ कि आखिर वो जज्बाती क्यों हुई। जब इनकार करने की हिम्मत कर चुकी थी तो फिर रजामंदी नहीं देनी चाहिए थी। वो इन्हीं ख्यालात में गुम थी जब अचानक इसका मोबाइल बज उठा। इसने चौंक कर फोन की तरफ देखा। अगले लम्हे इसका दिल मजीद बैठ गया था। स्क्रीन पर ज़ारून का नाम जगमगा रहा था। माही ने फौरन फोन काटने का सोचा। इसकी उंगली रेड बटन के करीब भी गई, मगर फिर वो रुक गई। चंद लम्हे तजब्जुब में रहने के बाद इसने कॉल रिसीव कर ली। हेलो, इसने बेदिली से कहा। दूसरी तरफ से फौरन एक खुशगवार आवाज उभरी। जहन नसीब। ज़ारून ने ड्रामाई अंदाज में कहा। होने वाली बेगम साहिबा ने पहली बेल पर कॉल रिसीव कर ली। मुझे यकीन नहीं आ रहा, क्या ये हकीकत है? अब मैं कहाँ जाकर अपनी इस खुशी का इजहार करूं? माही ने आंखें बंद कर ली। इसके लिए बातें फिलहाल बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल था। जिस इंसान को वो सबसे ज्यादा बुरा समझ रही थी, जिससे वो बात करना नहीं चाहती थी, वो जानबूझकर इसे चिढ़ा रहा था और यही एक बात इससे आग लगा रही थी। वो तब कर बोली, क्यों फोन किया? इसने सीधा सवाल किया। बिला वजह की बातें करने के बजाय असल बात करो। मेरे पास इतना वक्त नहीं है, मुझे सोना भी है, सुबह कॉलेज भी जाना है। तुम्हारी तरह फारिग इंसान नहीं हूँ। अरे इतनी बेरुखी! ज़ारून ने मसनूई अफसोस से कहा। मैं तो सोच रहा था कि मेरी होने वाली बीवी कम अज कम मुझसे 2-4 प्यार भरे जुमले तो बोलेगी। आखिर को खुददारी को हाँ बोला है कि रिश्ते के लिए राजी हूँ। ज़ारून, माही ने तनबीह अंदाज में कहा, बात करनी है तो करो, वरना मैं फोन बंद कर रही हूँ। मेरे पास और भी बहुत से काम है, तुम जैसे फजूल आदमी से बात करने की बजाय। अच्छा, गुस्सा मत करो, वो हंसा। दादी बता रही थी कि तुमने रजामंदी दे दी है। शल्ला में खामोशी रही, फिर वो दोबारा बोला। सच कहूं तो मैं हैरान हूँ। मुझे पूरा यकीन था तुम इनकार कर दोगी, लेकिन तुमने हमेशा की तरह मुझे मायूस ही किया। माही ने लब भींच लिए। तो फिर तुमने हाँ क्यों की थी? इसने बेख्तियार पूछ लिया। दूसरी तरफ से फौरन जवाब आया। बस इसीलिए। क्या मतलब? वो संजीदगी से बोला। मुझे लगा था तुम इनकार कर दोगी, सो मैं बिला वजह इनकार करके दादी की नजर में क्यों बुरा बनूं? मैं चाहता था तुम ही बुरी बनो, सब तुम्हें ही बोले, मगर तुमने पूरी बाजी पलट दी। मैंने बस यही सब बातें सोचकर हाँ कर दी थी, लेकिन तुमने अच्छा नहीं किया। ज़ारून ने हंसते हुए कहा। अब तुम हाँ बोल चुके हो तो मजबूरन तुमसे शादी करनी पड़ेगी, वरना मेरा इरादा नहीं था। बहुत मजा आया, माही ने सर्द लहजे में कहा। क्या मुझे सताने के लिए फोन किया? अगर हाँ तो प्लीज फोन रख दो, क्योंकि मैं पहले ही तुम्हारी वजह से बहुत परेशान हो चुकी हूँ। मजीद अपनी इन जरी कटी बातों से मेरा दिल और मत जलाओ। अरे, ज़ारून फौरन बोला। अभी तो मैंने बात शुरू की है, मुझे तुमसे इतनी सारी बातें करनी है। माही खामोश रही। इसका बस नहीं चल रहा था मोबाइल से निकल कर इस आदमी का सर फाड़ दे, लेकिन वो बेहद मजबूर थी। वो कुछ कहती इससे पहले वो बोला। अच्छा ये बताओ, निकाह का जोड़ा मेरी पसंद का पहनोगी या अपनी पसंद का? वैसे हमारे खानदान में रिवाज है, दुल्हन होने वाले शौहर की पसंद का जोड़ा पहनती है। माही ने बेजारी से पेशानी दुबारी। ज़ारून सुनो तो, वो बात काट कर बोला। जैसे तुम कहोगी वैसा ही होगा, किसी को मुदाखलत नहीं करने दूंगा, हत्ता कि अपनी माँ को भी नहीं। सिर्फ तुम हुक्म दो,
ماہی کے اندر جیسے کچھ ٹوٹ گیا تھا. جو تمہارے دل میں آتے کر لو. اس نے دھیمی مگر بھاری آواز میں کہا. نہ میں خوشی سے نکاح کے لیے راضی ہوں اور نہ ہی مجھے کسی چیز میں دلچسپی ہے. دوسری طرف چند لمحے خاموشی چھا گئی تھی. ماہی زارون نے نسبتاً سنجیدہ لہجے میں کہا مگر وہ اس کی بات سننے کے موڈ میں نہیں تھی. اور آئندہ مجھے فون کر کے پریشان مت کرنا. اگر تم نے مجھے دوبارہ پریشان کیا میں تمہاری شکایت دادو سے کر دوں گی. اس نے آنکھوں میں اترتی نمی کو روکتے ہوئے کہا اور ساتھ میں تمہاری ساری ریکارڈنگ جا کر دادو کو سنا دوں گی. ارے سنو تو. زارو نے جلدی سے کہا. ہیلو ماہی. مگر اس نے ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا. کال فوراً کاٹ دی. موبائل اس کے ہاتھ سے پھسل کر بستر پر گر گیا. چند لمحے وہ خالی نظروں سے سامنے دیکھتی رہی. پھر اچانک اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے. وہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکی. اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ ڈھانپ لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی. اس سے لگ رہا تھا جیسے اس کی زندگی اس کی مرضی کے بغیر کسی اور سمت دھکیلی جا رہی اور وہ لاکھ کوشش کے باوجود اسے روک نہیں پا رہی تھی. وقت تیزی سے گزرتا رہا. ماہی نے ہر ممکن کوشش کی تھی کہ یہ نکاح رک جائے مگر حالات اس کے ہاتھ سے نکل چکے تھے. ایک مہینہ ایسے گزر گیا جیسے کسی نے اس کی مرضی کے بغیر اس کی زندگی کا رخ موڑ دیا ہو. آج وہ دن آ گیا تھا جس سے وہ سب سے زیادہ ڈرتی تھی. نکاح کا دن. پورا گھر روشنیوں مہمانوں اور تیاریوں سے جگمگاتا رہا تھا مگر اس سارے ماحول میں وہ دلہن بن کر اپنے کمرے میں بیٹھی تھی. آئینے کے سامنے اس کا سراپا مکمل دلہن کا تھا مگر آنکھوں میں خوشی کی بجائے درد تھا. اس کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا. جس انسان کو وہ کبھی برداشت نہیں کر سکتی تھی آج اس کے نام کا صحرا اس کی قسمت سے جڑنے جا رہا تھا. وہ اپنے خیالات میں گم تھی کہ کمرے کا دروازہ آہستہ سے کھلا. اندر نسیم صاحب داخل ہوئے. ان کے پیچھے مولوی صاحب, چند خاندان کے مرد حضرات, نور جہاں بیگم اور شاہدہ بیگم بھی موجود تھی. نسیم صاحب نے آگے بڑھ کر اپنی بیٹی کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا. ان کی آنکھوں میں نمی صاف جھلک رہی تھی. نور جہاں بیگم آہستہ سے آگے بڑھ کر ماہی کے برابر آ کھڑی ہوئیں. کمرے میں ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی. مولوی صاحب نے نسیم صاحب کی طرف دیکھا. آپ کی اجازت ہو تو نکاح شروع کریں. نسیم صاحب کی آواز بھاری ہو گئی. وہ چند لمحے کچھ بول نہ سکے. ان کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر انہوں نے خود کو سنبھالا. جی اجازت ہے, شروع کریں. ان کی آواز میں باپ کا درد چھپا ہوا تھا. مولوی صاحب نے اب ماہی کی طرف دیکھا. ماہی بنت نسیم شاہ, کیا آپ کا نکاح زارون خان ولد سہیل خان سے کیا جاتا ہے؟ کہ آپ کو نکاح قبول ہے؟ ماہی کے دل میں ایک طوفان اٹھا ہوا تھا. وہ چیخنا چاہتی تھی, بھاگ جانا چاہتی تھی, سب کچھ روک دینا چاہتی تھی مگر وہ بے بس تھی. اس کی نظر جھکی ہوئی تھی اور آنسو مسلسل گالوں پر گر رہے تھے. کمرہ خاموش تھا. سب کی نظریں اس پر جمی ہوئی تھی. اس نے ہلکی سی لرزتی آواز میں جواب دیا, قبول ہے. ایک لمحے کے لیے فضا جیسے رک گئی. مولوی صاحب نے دوبارہ پوچھا, ماہی کہ آپ کو نکاح قبول ہے؟ وہ مزید رو پڑی مگر اس نے دوبارہ سر جھکا کر کہا, قبول ہے. تیسری بار بھی سوال ہوا کہ آپ کو نکاح قبول ہے. اس بار اس کی آواز ٹوٹ گئی مگر جواب پھر بھی ایک ہی تھا, قبول ہے. تینوں بار کے جواب کے بعد کمرے میں ایک بھاری خاموشی چھا گئی. مولوی صاحب نے نکاح نامہ آگے کیا. اس نے کانپتے ہاتھوں سے دستخط کیے. اس کے بعد ایک ایک کر کے سب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کمرے سے باہر نکل گئے. کچھ دیر بعد منظر تبدیل ہوا. مین ہال مہمانوں سے بھرا ہوا تھا. وہاں دوسری طرف زانون اپنی والدہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی مگر آنکھوں میں ایک عجیب سا سکون بھی تھا. مولوی صاحب دوبارہ اندر آئے اور سیدھا اس کے پاس آ کر بیٹھ گئے. نور جہاں بیگم بھی اس کے برابر آ بیٹھی. مولوی صاحب نے پہلے نور جہاں بیگم کی طرف دیکھا تھا. کیا آپ کو اجازت ہے؟ نور جہاں بیگم نے ہلکا سا سر ہلایا. جی اجازت ہے. پھر مولوی صاحب نے زارون کی طرف رخ کیا. فضا ایک بار پھر خاموش ہو گئی. زارون خان ولد سہیل خان, کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ زارون نے ایک لمحہ بھی نہیں لگایا. اس کی آواز مضبوط اور واضح تھی, قبول ہے. یہ لفظ سنتے ہی جیسے فضا میں ایک فیصلہ مکمل ہو گیا. ماہی کی قسمت کا یہ باب ایک نئے بندھن کے ساتھ بند ہو چکا تھا. نکاح کے فوراً بعد سب کچھ ایسے ہوا جیسے وقت نے کسی کو سانس لینے کی اجازت ہی نہ دی ہو. ماہی ابھی نکاح کے صدمے سے پوری طرح باہر بھی نہیں آئی تھی کہ اسے زارون کے ساتھ اسلام آباد کے لیے روانہ کر دیا گیا. فلائٹ کا سفر, خاموشی اور اس کے اندر کا خوف, سب ایک ساتھ اس کے دل پر بوجھ بنے ہوئے تھے.
सादिया बेगम ने इसका इस्तकबाल घर में बहुत शानदार अंदाज में किया था। खानदान की कुछ रसूमात की गई और फिर इसे जारून के कमरे में पहुंचा दिया गया। और अब रात के 2 बजे जारून दरवाजे के सामने खड़ा था। इसने एक लम्हे के लिए गहरी सांस ली, जैसे वो किसी बड़ी कामयाबी के दरवाजे पर खड़ा हो। इसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी। वो खुश था कि आखिरकार वो जिसको चाहता था वो इसकी जिंदगी में आ गई थी, लेकिन नहीं जानता था कि इस पर कैसी हकीकत आश्कार होने वाली है। इसने आहिस्ता से दरवाजा खोला और अंदर दाखिल हुआ, मगर अगले लम्हे इसके कदम रुक गए। कमरे के अंदर हल्की सिसकियों की आवाज गूंज रही थी और वो चंद कदम आगे बढ़ा तो सामने का मंजर इसे परेशान कर गया था। माही जायनमाज पर बैठी थी, सर झुकाए रो रही थी। इसके कंधे हिचकोले खा रहे थे और आंसू बेतरतीब अंदाज में गालों पर गिर रहे थे। जारून चंद लम्हे से देखता रहा, फिर फौरन इसकी तरफ बढ़ा और इसके करीब जाकर बैठ गया। माही, इसने आहिस्ता से पुकारा, मगर वो रोती रही। चंद लम्हों बाद इसने अपना चेहरा ऊपर उठाया और फौरन दोबारा सर झुका लिया था। जारून ने बेचैनी से इसके चेहरे पर हाथ फेरा था। मैंने तुम्हें इस तरह कभी भी नहीं देखा, और सच कहूं तो मुझे तुम्हारा ये अंदाज बिल्कुल पसंद नहीं आया। इसने नरमी से कहा, रो क्यों रही हो? माही ने आहिस्ता से सर उठाया। इसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थी और चेहरा आंसू से भीगा हुआ था। मुझे पता है, इसकी आवाज कांप रही थी। अब आप सारी जिंदगी मुझे तकलीफ देंगे। मैं इसलिए खुद को तैयार कर रही हूँ कि अब मुझे रो रो कर ही अपनी जिंदगी गुजारनी है। जारून का चेहरा एकदम संजीदा हो गया। पागल हो गई हो? इसने फौरन कहा, मैं तुम्हें कभी तकलीफ क्यों दूंगा? तुम मेरी बीवी हो, मेरे वजूद का हिस्सा हो। मैं तुम्हारे साथ कुछ गलत कैसे कर सकता हूँ? इसके लहजे में गैर मामूली नरमी थी। माही हैरत से इसे देखने लगी, जैसे इसे यकीन ना आ रहा हो कि ये वही शख्स है जिससे वो इतना डरती आई है। जारून ने गहरा सांस लिया। हाँ, मैं जानता हूँ हमारे दरमियान पहले झगड़े हुए हैं बहुत बार, मगर इन झगड़ों ने कभी मेरे दिल में तुम्हारे लिए नफरत नहीं पैदा की। वो थोड़ा झुका, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ माही, और आज जब तुम मेरे सामने हो तो मैं क्यों तुम्हें तकलीफ दूंगा? क्या मुझे खुदा को मुंह नहीं दिखाना? माही की आंखें मजीद फैल गई थी। मैंने तुम्हें तंग करने का सोचा था, मानता हूँ, लेकिन मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम इसे इस हद तक ले जाओगी कि तुम ऐसा सोचने लगोगी। ऐसे सर हिलाया। और रही बात हमारे रिश्ते की, तो मैं तुम्हें वक्त दूंगा। जब तक तुम खुद मेरे करीब नहीं आना चाहोगी, मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूंगा। वो थोड़ा करीब आया। तुम मेरी बीवी हो, मेरी जिंदगी के सबसे खास इंसान। बेवकूफ लड़की, ऐसा सोचना भी मत कि मैं तुम्हें अजियत दूंगा। इसने नरमी से इसके कंधे पर हाथ रखा। अब उठो, चेंज करो और आराम करो। माही अभी भी शिशत बैठी रही, इसे देख रही थी, जैसे इसे यकीन ना आ रहा हो कि ये सब हकीकत है। जारून ने आहिस्ता से इसका हाथ पकड़ा और इसे उठने में मदद दी। चलो। वो इसे ड्रेसिंग रूम की तरफ ले जाने लगा। माही कदम कदम इसके रवैये को देख रही थी। इसका जहन उलझ चुका था। वो शख्स जो इसे हमेशा सख्त, बदतमीज और जालिम लगता था, आज इसके सामने एक बिल्कुल मुख्तलिफ इंसान था, और यही बात इसे सबसे ज्यादा हैरान कर रही थी। निकाह के बाद इसकी पहली मुलाकात खुशगवार और बेहद हैरान कुन थी। सुबह का वक्त था और घर में हल्की सी मसरूफियत का माहौल था। नाश्ता टेबल पर मुख्तलिफ डिशेज सजी हुई थी, मगर माही की हालत बिल्कुल अलग थी। वो खामोशी से एक जगह बैठी थी। इसकी नजर प्लेट पर थी, मगर जहन कहीं और था। वो ना किसी से बात कर रही थी और ना ही ज्यादा खा रही थी। सादिया बेगम बार बार प्यार से इसकी प्लेट में निवाला रख रही थी। बेटा, थोड़ा सा खा लो, अभी तो दिन की शुरुआत है। इनके लहजे में मोहब्बत थी। वो अपनी भतीजे से बेहद मोहब्बत करती थी और साथ ही जारून की भी खास चहेती थी, इसलिए माही के लिए इनका रवैया बहुत नरम था। जारून इसके बराबर में बैठा हुआ था। वो बार बार चुपके से इसकी तरफ देख रहा था, जैसे नोट कर रहा हो कि वो क्या खा रही है और क्या छोड़ रही है। माही को ऐसा महसूस हो रहा था, मगर वो नजरें उठाने से गुरेज कर रही थी। कुछ देर बाद जारून ने अपनी माँ को मुखातिब किया, अम्मी, मैं इसके साथ जरा कॉलेज होकर आता हूँ। सादिया बेगम ने फौरन सर उठाया। क्यों, सब खैरियत है? आज कॉलेज क्यों जाना है? रात वलीमा है। जारून ने सुकून से चम्मच रख दिया। जी जी, मुझे मालूम है। दरअसल मैं इसका कॉलेज ट्रांसफर करवा रहा हूँ। आज आखिरी दिन है, तमाम कागजी कार्रवाई मुकम्मल करनी है, इसलिए थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगा। फिर वो माही की तरफ देखकर बोला, आप अगर चाहें तो इसे पॉलेट भी ले जा सकती हैं। आज वलीमा है। माही ने चौंक कर इसकी तरफ देखा।
اسے بات بالکل توقع کے خلاف لگی تھی. اس نے تو سمجھا تھا کہ شادی کے بعد اس کی پڑھائی ختم ہو جائے گی. سعدیہ بیگم نے مسکرا کر سر ہلا دیا. اچھا جیسے تمہیں ٹھیک لگے، لیکن کوشش کرنا جلدی واپس آ جانا. پھر وہ ذرا جھک کر بولی، ویسے تم نے ساری کاغذی کارروائی تو پہلے مکمل کر لیا نا؟ زارون نے اس بات میں سر ہلایا. جی زیادہ تر کام ہو چکا ہے، بس تھوڑی سی فائنل چیزیں رہ گئی ہیں جو آج ہو جائیں گی. ماہی نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور بے اختیار بولی، آپ میرا داخلہ کالج میں دوبارہ کروا رہے ہیں؟ پرسوں لگا تھا میری پڑھائی ختم ہو گئی ہے. سعدیہ بیگم نے فوراً جواب دیا، ارے نہیں بیٹا، تمہارے آنے سے پہلے زارون نے بہت بھاگ دوڑ کی ہے. کبھی کالج جا کر خود بات کرتا تھا، کبھی بورڈ آفس جاتا تھا. تمہیں اندازہ بھی نہیں اس نے کتنی محنت کی ہے، تب جا کر تمہارا داخلہ بحال ہوا ہے. ماہی خاموش ہو گئی. وہ حیرت سے کبھی سعدیہ بیگم کو دیکھ رہی تھی اور کبھی زارون. اسے بالکل بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ شخص جسے وہ ہمیشہ سخت اور لاپرواہ سمجھتی تھی، اس نے اس کے لیے اتنی کوشش کی ہے. زارون نے اس کی طرف ایک مختصر سی نظر ڈالی مگر کچھ نہیں کہا. مائی کے دل میں ایک عجیب سا الجھاؤ پیدا ہو گیا تھا. وہ اسے نہ سمجھ پا رہی تھی اور نہ ہی اس کے رویے کو. مگر ایک بات واضح تھی، اس کی سوچ کے برعکس زارون اس کا انداز کہیں زیادہ مختلف تھا، اور یہ بات اسے اندر سے مزید حیران کر رہی تھی. پورا دن معمول کے مطابق بیت گیا تھا. ولیمہ بھی بہت اچھے سے گزرا تھا. رات کافی گہری ہو چکی تھی. ولیمے کی تقریب کی تھکن ابھی بھی گھر کے ہر کونے میں محسوس ہو رہی تھی. سب مہمان جا چکے تھے اور گھر میں خاموشی سا سکون پھیل گیا تھا. ماہی اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی. وہ ابھی بھی اس ولیمے والے لباس میں تھی. آئینے کے سامنے بجائے خوش ہونے کے اس کے چہرے پر گہری سوچ اور بے چینی تھی. گزشتہ دنوں میں زارون کا رویہ اسے مسلسل حیران کر رہا تھا. وہ شخص جس سے وہ ہمیشہ ڈرتی رہی تھی، آج وہی اس کا سب سے زیادہ خیال رکھ رہا تھا. یہی بات اس کے ذہن کو الجھا رہی تھی. وہ بھی انہی خیالات میں گم تھی کہ دروازہ آہستہ سے کھلا اور زارون اندر داخل ہوا. اسے اس لباس میں بیٹھا دیکھ کے وہ فوراً اس کی طرف بڑھا. کپڑے تبدیل کیوں نہیں کیے؟ اس نے قریب آ کر کہا. اور اتنی بے آرام کیوں ہو رہی ہو؟ ماہی نے ہلکی سی نظریں اٹھائیں. آپ نے مجھے دیکھا ہی نہیں آج پورے دن. اس کی آواز میں ہلکی سی شکایت تھی. امی کہہ رہی تھی کہ شوہر کی اجازت کے بغیر کپڑے بھی نہیں بدلنے چاہیے. زارون فوراً رکا، پھر ہلکا سا مسکرا دیا. بے وقوف لڑکی، اس نے نرمی سے کہا. تمہارے علاوہ میں ہال میں کسی کو دیکھتا بھی رہا تھا کیا؟ میں تو سارا وقت تمہیں ہی دیکھ رہا تھا. ماہی خاموش ہو گئی. زارون نے تھوڑا جھک کر اس کی طرف دیکھا. اچھا یہ بتاؤ، کھانا کھا لیا تھا یا کچھ منگاؤں؟ ماہی نے سر نفی میں ہلایا. نہیں. زارون فوراً اس کی برابر بیٹھ گیا. ابھی منگوا دیتا ہوں. اور تم اتنی خاموش کیوں؟ کوئی بات کرنا چاہتی ہو؟ ماہی نے چند لمحے سے دیکھا، پھر آہستہ سے سر ہلا دیا. ہاں، اس نے دھیمی آواز میں کہا. زارون نے اس کی طرف پوری توجہ دی. پوچھو. ماہی نے گہرا سانس لیا. آپ سچ میں بدل گئے یا یہ سب دکھاوا ہے؟ کمرے میں لمحے بھر کو خاموشی چھا گئی. زارون نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا. تمہیں کیا لگتا ہے؟ اس نے آہستہ سے پوچھا. میں بدل گیا ہوں یا دکھاوا کر رہا ہوں؟ ماہی نے نظریں جھکا لی. مجھے لگتا ہے واقعی بدل گئے ہیں. اس کی آواز میں ہلکی سی امید تھی. اور شاید میں آپ کے ساتھ اپنی زندگی شروع کر سکتی ہوں. زارون کے چہرے پر ایک نرم سی مسکراہٹ آ گئی تھی. سچ میں؟ اس نے یقین سے پوچھا. ماہی نے ہاں میں سر ہلا دیا. زارون نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھام لیا. تمہیں پتہ ہے ماہی، اس کی آواز قدرے جذباتی ہو گئی. جب میرے بابا کا انتقال ہوا تھا، میں نے تمہیں پہلی بار میرے باپ کے لیے روتے ہوئے دیکھا تھا. اس دن تم میرے لیے بہت خاص ہو گئی تھی کہ کوئی اور بھی ہے جسے میرے درد کا احساس ہے. ماہی کی نظریں اس کے چہرے پر جم گئی. میں نے اس دن فیصلہ کیا تھا کہ تمہیں اپنی زندگی کا حصہ بناؤں گا. اس نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا تھا. اور پھر میں نے خود کو بدلنے کی کوشش شروع کر دی تھی. اتنی محنت کی کہ آج 10 سال بعد تم میرے پاس ہو. ماہی کی آنکھوں میں نمی آ گئی. وہ خاموشی سے دیکھتی رہی. میں بہت خوش نصیب ہوں ماہی. زارون نے نرمی سے کہا کہ مجھے میری محبت مل گئی ہے. یہ سنتے ماہی کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے. اس نے کچھ کہنے کی کوشش کی مگر الفاظ گم ہو گئے تھے. اگلے لمحے زارون نے اسے آہستہ سے اپنے قریب کر لیا. ماہی نے بھی پہلی بار خود کو مکمل طور پر جس کے قریب چھوڑ دیا. کمرے میں خاموشی تھی مگر اس خاموشی میں ایک نیا اعتماد، ایک نیا آغاز جنم لے رہا تھا. زارون نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا. میں وعدہ کرتا ہوں ماہی، اس نے آہستہ سے کہا، تمہیں کبھی تکلیف نہیں دوں گا، ہمیشہ تمہارا خیال رکھوں گا. ماہی نے آنکھیں بند کر لی. اس کے دل میں پہلی بار ڈر کے ساتھ ایک ہلکا سا سکون کی لہر اتر رہی تھی.